अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या आप मुझे एक और पैगंबर का वाकया सुनाएंगे अब्बू? मुझे खुशी है मेरे बेटे कि आप वाकया सुनना पसंद करते हैं। हाँ अब्बू, मुझे बेहद पसंद है। आज आप कौन सा वाकया सुनाएंगे? इंशाअल्लाह मैं आपको जमीन पर भेजे गए आखिरी पैगंबर का वाकया सुनाऊंगा, पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह, बहुत खूब। अब गौर से सुनो। बिस्मिल्लाह। वाकया पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश अरब के मक्का में 12 रबीउल अव्वल में हुई। उनकी वालिदा आमिना ज़ोहरा खानदान के वहाब इब्ने अब्दुल मनाफ की बेटी थीं। उनके वालिद अब्दुल्ला अब्दुल मुतालिब के बेटे थे। उनके अजदादों में पैगंबर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे इस्माइल से उनके नेक घर का पता चलता था। पैगंबर के वालिद का इंतकाल उनकी पैदाइश से पहले हो गया था और उनकी वालिदा ने 6 साल की उम्र तक उनकी परवरिश की। जब पैगंबर 6 साल के हुए तब उनकी माँ का भी इंतकाल हो गया, लिहाजा उनके दादा अब्दुल मुतालिब ने उनकी परवरिश की। अगले 2 सालों में बूढ़े दादा का भी इंतकाल हो गया, लेकिन अपने इंतकाल से पहले उन्होंने पैगंबर की परवरिश का जिम्मा उनके चचा अबू तालिब को दे दिया। पैगंबर मोहम्मद एक फर्माबरदार लड़के के रूप में बड़े हुए। जब वो 12 साल के थे वो अपने चचा अबू तालिब के साथ बसरा के सफर पर निकले। उन्होंने सहरा में कई महीनों तक सफर किया। बसरा में अबू तालिब ने पैगंबर को बहिरा से मुखातिब करवाया तो वो पैगंबर से बहुत मुतासिर हुआ और उसने कहा, इस लड़के के साथ वापस लौट जाएं और यहूदियों से इसकी हिफाजत करना। आपके भतीजे का मुस्तकबिल बेहतरीन है। अबू तालिब ये नहीं समझ सके कि उस बुजुर्ग वहाब का क्या मतलब था। उनका भतीजा महज एक छोटा बच्चा था। उन्होंने बहिरा को शुक्रिया कहा और मक्का लौटाए। इस सफर के बाद लंबे वक्त तक नौजवान पैगंबर की जिंदगी में कुछ खास नहीं हुआ, लेकिन सभी इस बात से मुतमईन थे कि उनके पास एक अच्छा इल्म, इंसानियत और अच्छे अखलाक हैं, जो खासियत मक्का के लोगों में नहीं पाई जाती थी। पैगंबर को उनके अच्छे किरदार और अक्लमंदी के लिए सभी ने पसंद किया और उन्हें अल अमीन का दर्जा दिया, जिसका मतलब है वफादार। हर दूसरे बच्चे की तरह उन्हें अपने खानदान में काम करना था। उनके चचा ने अपनी ज्यादातर दौलत खो दी थी और पैगंबर ने उनके भेड़ों के झुंडों की देखभाल करके उनकी मदद की। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादातर तन्हा रहते थे। जब वो मक्का के लोगों के बीच खूनी झगड़े को देखते थे तो वो गमगीन होते थे। लोगों को कानून की परवाह नहीं थी। लोगों के गमों को देखकर पैगंबर का दिल गमज़दा हो गया और इस तरह के वाक़े मक्का में रोजमर्रा के थे। जब पैगंबर 25 साल के थे उन्होंने एक बार फिर से सीरिया का सफर किया और यहाँ वो अपने प्यार से मिले, खतीजा। खतीजा बेहद खूबसूरत और नेक औरत थीं और वो एक बहुत अमीर खानदान से ताल्लुक़ रखती थीं, लेकिन वो बेवा थीं। बेवा होने के बावजूद मुआशरे के कई अमीर और बड़े आदमियों ने उनसे निकाह करने की ख्वाहिश जाहिर की, लेकिन उन्होंने उन सभी को मना कर दिया क्योंकि वो फिर से निकाह करने की ख्वाहिशमंद नहीं थीं। तब तक पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी जिंदगी में नहीं आए थे। खतीजा को किसी ऐसे ईमानदार शख्स की तलाश थी जो उसके लिए तिजारत कर सके। फिर वो पैगंबर से मिली। खतीजा को पता चला कि पैगंबर भले ही एक यतीम और गरीब थे, पर वो एक अच्छे खानदान से ताल्लुक़ रखते थे। वो बहुत ही पाक और नेक किरदार के थे और हर तरफ सबसे ईमानदार आदमी के तौर पर जाने जाते थे। पैगंबर ने जल्दी ही उनके लिए काम करना शुरू कर दिया और अपनी पहली तिजारत के सफर के लिए निकल पड़े। सफर से वापस आने के बाद खतीजा ने अपने खादिम से पैगंबर के किरदार के बारे में पूछा। खादिम ने जो बताया उसने उन्हें हैरान कर दिया। उसने कहा, अब तक मैं जितने भी लोगों से मिला हूँ उनमें से ये सबसे नेक हैं। उन्होंने कभी भी मेरे साथ सख्ती नहीं की जैसा कि कई दूसरे लोग करते हैं।
اور جب ہم چلچلاتی دھوپ میں صحرا میں سفر کر رہے تھے تو ہمیشہ ہمارے پیچھے ایک بادل تھا جو ہمیں سایہ دے رہا تھا۔ اتنا ہی نہیں، یہ نیا خادم ایک بہت اچھا تاجر بھی ثابت ہوا۔ پہلے انہوں نے اپنا دیا ہوا مال بیچا، پھر منافع کے ساتھ اس نے دوسرا مال خریدا اور انہیں پھر سے خریدا۔ اس طرح دوہرا منافع کمایا۔ خدیجہ کو پیغمبر سے محبت ہو گئی۔ 15 سال بڑی ہونے کے باوجود پیغمبر سے نکاح کرنے کے لیے خدیجہ تیار ہو گئیں۔ اگلے دن انہوں نے اپنی بہن کو پیغمبر کے پاس بھیجا۔ آپ نے اب تک نکاح کیوں نہیں کیا؟ اس نے پوچھا۔ غریبی کی وجہ سے، پیغمبر نے جواب دیا۔ اگر کوئی خوبصورت اور امیر عورت آپ سے نکاح کرنے کی پیشکش کرے تو آپ اسے منظور کریں گے؟ وہ کون ہے؟ پیغمبر نے پوچھا۔ جب اس نے اپنی بہن خدیجہ کا ذکر کیا تو پیغمبر حیرت میں پڑ گئے۔ میں ان سے نکاح کیسے کر سکتا ہوں؟ انہوں نے تو شہر کے سب سے رئیسوں کو ٹھکرا دیا ہے جو اس غریب چرواہے کی بنسبت بہت امیر اور بڑے تھے۔ آپ فکر مت کریے، میں اس کا دھیان رکھوں گی، بہن نے جواب دیا۔ تھوڑے وقت کے بعد پیغمبر نے خدیجہ سے نکاح کیا۔ یہ انسانی تاریخ میں سب سے زیادہ محبت، خوشی اور پاک نکاح میں سے ایک کی شروعات تھی۔ اس نکاح نے انہیں ایک عورت کا پیار بھرا دل دیا جس نے یقین کو ان کے اندر زندہ رکھا، تب جبکہ کوئی آدمی ان پر یقین نہیں کرتا تھا۔ پیغمبر اس کے بعد کئی سالوں تک اچھی اور آرام کی زندگی جیتے رہے۔ جب پیغمبر 35 سال کے ہوئے تو انہوں نے اپنے فیصلے سے ایک تنازع کو سلجھا لیا جو مدعا پورے عرب کو جنگ کے قریب لے آیا تھا۔ یہ کعبہ کے ایک بار پھر سے تعمیر کا وقت تھا۔ ہر جماعت کے لوگ جو وہاں جمع ہوئے تھے وہ سب سے پاک کالے پتھر کو اٹھانا چاہتے تھے۔ ہر قبیلے کے سردار اس پتھر کو اٹھانے کے حق کے لیے لڑ رہے تھے۔ تب ایک بزرگ آدمی آگے آیا اور اس نے کہا، اس دروازے سے آنے والے پہلے شخص کی بات کو سبھی کو ماننا ہوگا۔ دروازے سے آنے والے پہلے آدمی کوئی اور نہیں بلکہ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم الامین تھے۔ الگ الگ قبیلے کے لوگوں نے ان سے مشورہ مانگا اور تب پیغمبر نے حکم دیا، پتھر کو کپڑے پر رکھیں۔ ہر قبیلے کو کپڑے کا ایک حصہ پکڑ کر پتھر اٹھانے کا شرف حاصل ہوگا۔ لوگ اس خیال سے متاثر ہو گئے اور پتھر اس طرح سے رکھا گیا اور کعبہ کی تعمیر کو بغیر کسی مداخلت کے پورا کیا گیا۔ اس وقت کے دوران عثمان ابن حویرث مکہ پہنچے تھے۔ انہوں نے سونے کا استعمال کر کے مکہ کے لوگوں کو متاثر کرنے کی کوشش کی اور رومن حکومت شروع کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کی یہ کوشش ناکام رہی کیونکہ پیغمبر نے مکہ کے لوگوں کو سمجھائش دی۔ پیغمبر نے ہمیشہ غریبوں اور ضرورت مندوں کی مدد کی۔ ایسا کہا جاتا ہے کہ جب ان کے چچا ابو طالب برے وقت میں گھر گئے تو پیغمبر نے اپنے خود کی دولت کا استعمال کر کے ان کے سبھی قرضوں کو چکایا۔ پیغمبر نے اپنے چچا کے بیٹے علی کو تعلیم بھی دی اور انہیں بڑھاوا دیا۔ پیغمبر نے 1 سال بعد اپنے چچا کے بیٹے عقیل کو گود لیا۔ ماشاءاللہ، یہ تو کمال کا واقعہ تھا۔ مجھے خوشی ہے آپ کو واقعہ پسند آیا۔ پیغمبر کو اللہ کا بلاوا کب ملا ابو؟ یہ واقعہ میں آپ کو کل بتاؤں گا۔ ٹھیک ہے ابو۔ ٹھیک ہے، اب آپ سوالوں کے لیے تیار ہیں؟ ہاں میں تیار ہوں۔ بتاؤ، پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کون تھے؟ ان کے والد عبداللہ تھے، عبد المطالب کے بیٹے۔ بہت اچھے عامر۔ اور ان کی والدہ کا نام کیا تھا؟ ان کی امی امینہ تھیں۔ پیغمبر کے والد اور والدہ کا انتقال کب ہوا؟ ان کے پیدا ہونے سے پہلے ہی ان کے والد، اور جب وہ 6 سال کے تھے ان کی والدہ کا بھی انتقال ہو گیا۔ ماشاءاللہ، بہت خوب عامر۔ اب بتائیے، پیغمبر کی دیکھ بھال کس نے کی؟ پہلے ان کے دادا نے ان کی دیکھ بھال کی اور بعد میں ان کے چاچا ابو طالب نے ان کی دیکھ بھال کی۔ مکہ کے لوگوں نے پیغمبر کو الامین کیوں کہا؟ اس وقت کے دوران مکہ میں رہنے والے لوگوں میں پیغمبر ایک بہت ہی نیک دل اور عزت دار تھے۔
لہٰذا انہیں الامین کہا گیا۔ شاندار عامر، بہت بڑھیا۔ انشاءاللہ میں آپ کو باقی کا واقعہ کل بتاؤں گا۔ شب بخیر میرے بیٹے۔ شب بخیر ابو۔